अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, सलीम बुखारी साहब और रसूल बख्श रई साहब। नाज़रीन, बानी पीटीआई की जानिब से अपोजिशन से राब्तों के लिए असद कैसर और उमर अयूब को टास्क दे दिया गया है, जबकि महमूद खान अचकज़ई भी हमें भरपूर एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। इस सिलसिले में उन्होंने मौलाना फजल रहमान से मुलाकात भी की है और इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका तौर पर अपोजिशन इत्तेहाद को आगे बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। यही नहीं, महमूद खान अचकज़ई की जानिब से पीटीआई को कौमी असम्बली की कमेटियों से मुस्ताफ़ी होने की तजवीज़ भी दी गई है। तो महमूद खान अचकज़ई की तजवीज़ पर किस हद तक अमल दरामद होगा, ये जो मुलाकातें हो रही हैं, जो इजलास हो रहे हैं, इसमें कौन सा मौजू ज़ेर बहस है, इसी पर आज हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर अपोजिशन अलाइंस बनने के कितने करीब है। तो सलमान साहब, आपकी गालिबन मुलाकात भी हुई है असद कैसर साहब से, मौलाना फजल रहमान से कल भी आप जिक्र कर रहे थे। तो जो इनकी मीटिंग्स हो रही हैं, इसमें किस हद तक करीब दिखाई दे रहे हैं आपको ये लोग कि कोई अलायंस बन जाएगा? देखिए, ये बुनियादी तौर पे जिम्मेदारी इमरान खान साहब ने असद कैसर की लगाई थी और उन्हें असाइनमेंट दी थी कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान को हर कीमत पे शामिल करना है अपने साथ। अच्छा। और ये बात अब की नहीं है, ये मैं आपको चंद हफ्ते पहले की बात बता रहा हूँ। और आपको याद होगा कि आज से कुछ 8 हफ्ते पहले भी ये टॉपिक था, तो मैंने आपसे यही बात कही थी कि जो इत्तेहाद इमरान खान साहब बनाना चाहते हैं उसकी बुनियाद क्या है। देखिए, इत्तेहाद जो बनते हैं हवा में नहीं बनते, और पॉलिटिकल पार्टीज़ जो होती हैं वो कुछ नुकात जो उनके दरमियान मुश्तरक होते हैं उस पर वो इत्तफाक़ राय करते हैं। इत्तफाक़ राय करने के बाद उस हुकूमत के ख़िलाफ़ मूवमेंट के कुछ मराहल होते हैं। इस वक्त बड़ा और बुनियादी सवाल उनके यहाँ ये डिस्कस हो रहा है कि क्या उनका टारगेट हुकूमत है या इस्टेब्लिशमेंट। चूँकि इमरान खान साहब के अलावा जो पार्टी साथ शामिल होंगी वो अपने इत्तेहाद को इस्टेब्लिशमेंट तक वसी नहीं करेंगी। अच्छा। वो हुकूमत को तो इंतखाबात के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर करते हैं, हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाने की बात करते हैं। मौलाना फजल रहमान पहले हुकूमत पर बड़ा प्रेशर बढ़ा सके हैं। अचकज़ई साहब यकसू हैं कि हुकूमत से निजात और आम इंतखाबात। बात यह कि अगर तो इंतखाबात की बात है तो कैसे इंतखाबात, इसी तरह के इंतखाबात जैसे 2018 में हुए, 2024 में हुए, और उसके बाद दुनिया के अंदर इंतखाबात होते हैं तो इस्तेहकाम आता है, पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात होते हैं तो एक नया इंतशार जन्म लेता है, एक नई महाजराई होती है। तो अभी तक देखिए आपस में मेल मुलाकातें हो रही है, और इसी आपने ये तो बता दिया कि उन्होंने उमर अयूब और असद कैसर को ड्यूटी दी है। और ये जो मूवमेंट की बात कर रहे हैं ये रमज़ानुल मुबारक के बाद की है, मतलब 1.5-2 माह अभी इसमें पड़े हैं। और हम जो कल डिस्कस कर रहे थे, देखें जो पॉलिटिकल लीडरशिप होती है वो ज़मीनी हक़ाइक़ का इदराक भी रखती है और वो ये भी देखती है कि क्या हम इस पोजीशन में हैं या नहीं। इस वक्त जिस कैफियत से पीटीआई 2-4 है, उनके अंदरूनी तौर पे वो इंतशार और खलफशार है। आप देख लें कि रात में फिर देख रहा था कि वो शेर अफजल मरवत जो एक इंटरव्यू दे रहे थे वो तो खुद पॉलिसीज़ को टारगेट करते नज़र आ रहे हैं, और जिस शेर अफजल मरवत पॉलिसीज़ को टारगेट कर रहे हैं, पार्टी की पख्तूनख्वा की लीडरशिप उनके पीछे खड़ी है। लिहाजा जब तक पार्टी के अंदर यकसुई नहीं होगी तो अब पार्टी को दोबारा एहतजाजी फेज़ में आने के लिए वक्त दरकार होगा। जहाँ तक फजल रहमान साहब की बात है, असद कैसर साहब इससे पहले जमात इस्लामी की लीडरशिप से भी मिले हैं। अच्छा। और जमात इस्लामी भी उन्हें ये बात बावर करवा चुकी है कि जी आप ये वाजे करें कि आपका इस जो आप एक मूवमेंट चलाना चाहते हैं उसके निकात क्या होंगे। और कल भी हमने ये बात की थी कि मौलाना फजल रहमान इस सूरत हाल के अंदर इमरान खान साहब के साथ क्यों जाएंगे। उनका तो वहाँ पर अगर इंतखाबात के अंदर पीटीआई क्लियर है कि वो क्या चाहती है, किसके खिलाफ जिद्दोजहद। देखिए, पीटीआई मरियम अपने तमाम ऑप्शंस भरूए कार ला चुकी है। ये 26 नवंबर तक जब नौबत पहुंची है तो उनके यहाँ एक ताकत मौजूद थी एक एहतजाजी अमल से। और आप याद करें ना कि 24 नवंबर को जब धरना उन्होंने करना था तो सरेंडर किसने किया था? आपकी हुकूमत ने। राना सनाउल्लाह मोहसिन नकवी साहब ने जाके उन्हें वो क्या संजगानी के मुकाम पे जगह दी थी। और आप वीएन का अंदाज़ा लगाएं कि अगर वो संजगानी के मुकाम पर बैठे होते तो 1 माह वहाँ पर हुकूमत नहीं चल सकती थी। लेकिन खान साहब आप भी चाह रहे हैं कि रमज़ान के बाद भरपूर तहरीक चले, अच्छी बात। देखें, उन्हें आप तहरीक चलाने से रोक तो नहीं सकते। क्या तहरीक चलाने से उनके मकासद वो हासिल कर पाएंगे? मैं समझता हूँ जब तक कोई बुनियादी नुकात तय नहीं होंगे, इसमें कोई शक नहीं, बहुत सारे इश्यूज़ हैं। मतलब उनका इशू तो ये होगा
کہ جی ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ ختم کریں، لیڈرشپ کو رہائی ملے. میرے خیال میں اگر بڑا اتحاد بنانا ہے تو وہ پاکستان کی معاشی صورتحال پہ بنائیں. وہ 24 کروڑ عوام کو جو درپیش سلگتے مسائل ہیں ان کو اپنی بنیاد بنائیں، وہاں سے ٹیک آف وہ کر سکتے ہیں. لیکن ابھی تک آپ دیکھ لیں جتنی خبریں آپ کے پاس پڑی ہیں یا میرے پاس یہ سارا مسودہ پڑا ہے، کسی جگہ لوگوں کے ایشوز کی بات نہیں ہو رہی. اور پاکستان کے لوگ 24 کروڑ عوام اپنے مسائل کی آگ میں جل رہے ہیں. ان کو اپنی سیاسی مفادات کی فکر ہے. سیاسی مفادات سے کبھی بڑی جو احتجاجی مارچ یا احتجاجی دھرنا یا احتجاجی روش کامیاب نہیں ہوتی جب تک کہ آپ بنیادی ایشوز پہ، قومی ایشوز پہ یکسو نہ ہوں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے اسد قیصر صاحب، عمر ایوب اپنا ٹاسک پورا کر سکیں گے؟ اور اچک صاحب جو تجاویز دے رہے ہیں کہ آپ بھی کمیٹیوں سے بھی نکل جائیں قومی اسمبلی کی، یہ قابل عمل ہے؟ ابھی اتنی بولی نہیں ہے. دیکھیں اب پی ٹی آئی جو ہے نا کوشش کر رہی ہے کہ نئے جو ہے نسخے آزمائے. 26 نومبر کے بعد پہلے انہوں نے ڈائیلاگ کی، ایک بات کی، اچھا وہ تھوڑا سا چلا رک گیا، اور اب یہ ہے کہ کسی طریقے سے کیا اپوزیشن کی مختلف فورسز اکٹھی ہو سکتی ہیں. یہ بات پی ٹی آئی کو اس سے پہلے بھی بتائی گئی تھی بہت سے لوگوں نے کہ اکیلی تحریک چلانا اور کامیابی حاصل کرنا اتنا آسان نہیں ہے، سولو فلائٹ. اور اس کے بجائے اگر آپ ایک کولیشن کریٹ کریں تو اس سے پھر دباؤ بڑھانے کا امکان اور موومنٹ کے سسٹین کرنے کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. تو اب یہ اس سٹیج پہ تو بہت ارلی ہے، بہت ارلی سٹیج ہے. یعنی یہ کوئی اس وقت یہ نہیں ہے میٹنگ ہے کوئی وہ کولیشن بننے کے لیے ہو رہی ہے، ایکسپلوریٹری جسے کہتے ہیں نا، دیکھنے کے لیے ایک دوسرے کو ایکسپلور کر رہے ہیں کہ بھئی کچھ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. خان صاحب بہت جلدی میں نظر آ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے اتنی جلدی تو نہیں ہے کیونکہ اب تو الیکشن کو بھی 1 سال ہو گیا ہے اور ان کو گرفتار ہوئے کو تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے، تو اتنی جلدی بھی نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کا تو صرف مقصد اپوزیشن کا جو ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایشو کو زندہ رکھا جائے اور سچویشن جو ہے وہ حرکت میں رہے تاکہ حکومت پہ دباؤ بڑھے. تو اس سٹیج پہ ان کے پاس اب ٹائم بھی ہے کیونکہ اب تو رمضان شروع ہو جائے گا، اس مہینے میں تو کوئی موومنٹ چلتی نہیں ہے، تو اس کے بعد ہی کچھ قصہ ہوگا شروع. تو اس میں یہ ہے کہ اگر وہ آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر لیں اور اس کے لیے کوئی کیا پوائنٹس ہوں گے، کامن پوائنٹس کیا ہوں گے، وہ ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے پڑیں گے. مثلا انتخابات ہیں، انتخابات کے عمل پہ جو شکایات ہیں وہ تقریباً ہر پارٹی کو موجود ہیں، وہ ہے معاملہ. پھر جو مسائل ہیں اقتصادی اور دوسرے جو عام آدمی کے مسائل ہیں. یہ ہے نا، پی ٹی آئی کہتی ہے ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، مولانا کہتے ہیں ہمارا کے پی میں مینڈیٹ چوری ہوا ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف. دیکھیے میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ غالباً اس سے اندازہ یہ کر رہی ہیں کہ شاید کوئی کولیشن کل بن جائے گا. ابھی کوئی کولیشن نہیں بن رہا. اس سٹیج پہ آپ پریلیمنریز کر رہے ہیں. مولانا کے اپنے مسئلے ہیں، دیکھیں نا، مولانا تو وہاں جائیں گے جہاں ان کو فائدہ نظر آئے گا، جو کہ ہر سیاسی پارٹی یہی کام کرتی ہے. اس وقت مولانا کو اگر کوئی فائدہ دے سکتا ہے وہ حکومت ہی دے سکتی ہے. اچھا، کیونکہ مولانا کیا چاہتے ہیں کہ صوبائی حکومتیں وہ لا پاس کر دیں مدرسوں کی رجسٹریشن کا جو فیڈرل لیول پہ ہوا ہے. وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی تو نہیں کر سکتی نا پاس، وہ تو پی ایم ایل اے نہیں کرے گی نا پنجاب کے اندر جہاں سب سے زیادہ مدرسے ہیں، کہ پھر بلوچستان ہے جہاں مدرسے ہیں، سندھ میں بھی ہے. اچھا، تو اب یہ حکومت ہی کر سکتی ہے. تو مولانا اس سچویشن کو سٹڈی کریں گے اور اس کے بعد یہ دیکھیں گے کہ وہ اپنا ویٹ کس طرف ڈالیں، لیکن وہ اپنے فی الحال آپشنز کو اوپن رکھیں گے. کیونکہ ہمیں یہ بھی نہیں پتا نا کہ جو کولیشن اگر بنے گا، اگر کا بات کر رہا ہوں، وہ ابھی تو بہت پری میچور سٹیج ہے. اور جہاں تک دوسری بات کا تعلق ہے، کمیٹیز کو چھوڑنے کا تعلق ہے، وہ اس کا اب کوئی فائدہ نہیں ہے. کمیٹیز چھوڑنے سے آپ کیا کر لیں گے؟ اور کمیٹیز کا کوئی رول ویسے ہی محدود ہے، صرف گفتگو کرنے کے لیے ان کا ایک رول ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ایک فورم کو چھوڑنے سے حاصل کیا ہوگا. یہ چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب آپ یہ محسوس کریں کہ گورنمنٹ گر رہی ہے. ابھی تو اس سٹیج پہ ہم نہیں ہیں، گورنمنٹ سیکیور ہے، اور اس سٹیج پہ اس قسم کی حرکت کریں گے تو وہی ہوگا جو انہوں نے پنجاب اور کے پی کی اسمبلی کو ڈیزالو کیا، اس سے ایجنڈا حاصل نہیں ہوا ان کا. تو اس لیے یہ اقدامات اس وقت ہوتے ہیں جب اپوزیشن کا کولیشن بن جائے، اپوزیشن کا کولیشن مؤثر ہو جائے.
گورنمنٹ پہ غیر یقینی صورتحال پیدا ہو، ان میں سے کوئی چیز اس وقت پیدا نہیں ہوئی ہے. تو اس لیے یہ بات جو کہہ رہے ہیں کہ کمیٹیوں کو چھوڑ دیں، یہ پری میچور ہے. کبھی دیکھا جائے گا، وقت آئے گا تو وہ اس کو چھوڑ سکتے ہیں. فی الحال تو یہ دیکھنا ہے ان کو کہ موجودہ حالات کے اندر اگر اپوزیشن کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے تو اس کے لیے کیا میوچل ایڈجسٹمنٹس کی ضرورت ہے، کیونکہ بڑی پارٹی تو ظاہر ہے پی ٹی آئی ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مولانا جو ہیں ہمیشہ اپنے آپشنز کھلے رکھتے ہیں. سلیم بخاری صاحب کارڈ سینے سے لگائے رکھتے ہیں مولانا آخری وقت تک، لیکن اگر ہم مفروضوں پر بات کر رہے ہیں، اگر مولانا ان کے ساتھ نہیں ملتے تو پھر پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشنز بچ جاتے ہیں؟ بہت شکریہ مریم. آپ کا گزارش یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے اتنا کمپریہنسولی اس کو سم اپ کر دیا ہے، بہت کم گنجائش رہ گئی. انہوں نے بہت ساری باتیں جو انہوں نے کی ان سب سے مجھے اتفاق ہے. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ ریکال کرنا پڑے گا کہ کیا یہ پہلا ایکسپیرینس ہونے جا رہا ہے کولیشن بنانے کا یا اپوزیشن الائنس بنانے کا، یا اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی نے ایسی کوشش کی ہے. اگر میں آپ کو یاد دلاؤں تو ایک کولیشن تو تب بنی تھی جب حکومت سازی کا مرحلہ درپیش تھا، جب 2018 کے الیکشن میں جیسے کیسے بھی اقتدار کے ایوانوں تک وہ پہنچ گئے تھے. تو ایم کیو ایم اور اختر مینگل کی بی این پی، یہ دو جماعتیں ان کے ساتھ تھی. اور ہاف وے وہ کیوں چھوڑ کے چلی گئی تھی، یہ سوال آج بھی اپنی جگہ موجود ہے. اور وہ تھا بانی پی ٹی آئی کا ذاتی رویہ، اس لیے کہ وہ کسی پارٹی کی کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. ایک بات. پھر اس کے بعد ایک اور اتحاد بنا، اگر آپ کو یاد ہو، وہ تھا محمود خان اچکزئی کے تحت، کہ جی آپ جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پر لے کے آئیں جو خاص طور سے حکومت سے باہر ہیں. انہوں نے باہر نکلنے کے بعد ایک پریس کانفرنس کی اور کہا کہ اب اس کا آغاز کرنے کے لیے مجھے تمام سیاسی جماعتوں سے بات کرنی پڑے گی، جس میں انہوں نے نام لے کے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا کہا. یہ بات بانی تک پہنچنے کی دیر تھی، پھر وہ اتحاد کہاں غرق ہوا وہ ہم سب نے اس کو وٹنس کیا ہے. اچھا صاحب، تو اب بھی ایکٹیو ہیں کہ آپ کوئی بڑا سیاسی کردار ادا کر سکتے ہیں بخاری صاحب؟ وہ دیکھیے، وہ اس وقت اس لیے ایکٹیو ہیں، وہ پہلے ایکٹیو نہیں تھے. وہ اس لیے ایکٹیو نہیں تھے کہ ان کے بھائی گورنر تھے، ان کے ایک بھائی وی سی تھے کوئٹہ میں یونیورسٹی کے. اب چونکہ وہ نہیں ہیں تو اس لیے وہ ان کے شامل ہونے کی وجوہات بہت واضح اور بہت کلیئر ہیں. یہ وہی تو ہیں نا جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف تھے، یہ وہی تو ہے نا جو افغانستان کے حوالے سے پاکستان کی فوج کے اوپر جو کچھ کہتے تھے. وہ کوئی زیادہ پرانی باتیں تھوڑی ہیں، میں کوئی آپ کو 50 سال کی باتیں تھوڑی بتا رہا ہوں. تو اینی وے، وہ جو بھی ہیں، یہ وہی مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں نا جن کو ڈیزل سے لے کے اور پتہ نہیں کن کے نام سے پکارتے تھے خود بانی پی ٹی آئی جلسوں کے اندر کھڑے ہو کے. یہ وہی تو ہے نا. اور پھر یہ وہی تو ہیں جن کے ساتھ پیچھے نمازیں پڑھ کے الٹیمیٹلی مولانا نے ووٹ جا کے دے دیا 26ویں آئینی ترمیم کے تحت. تو یہ ریالٹی سے اگر آپ آنکھیں بند کر کے ایک خواہش کے اوپر، ایک مفروضے کے اوپر اتحاد بنانے چلے ہیں تو وہ چلے گا یا نہیں چلے گا، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. ہیونگ سیڈ دیٹ، دیکھیے گزارش یہ ہے کہ کمیٹیاں توڑنے کی بات بالکل ٹھیک کی ڈاکٹر عسکی صاحب نے، کہ انہوں نے اسمبلیاں توڑ کے اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری. جس درخت کی جس ٹہنی پہ بیٹھے تھے ان کو اپنی آری سے خود کاٹا، اور اس کی سزا آج تک بھگت رہے ہیں. ورنہ میں آپ کو وسلک سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر وہ اسمبلیاں اپنا ٹینیور پورا کرتی تو کوئی وجہ نہیں تھی کہ جس طرح کے اکنامک انڈیکیٹر کا دعویٰ اب کیا جاتا ہے کہ ہمارے دور میں دودھ کی نہریں بہ رہی تھی، باہر سے لوگ جوک در جوک آ رہے تھے، وہ سارے بیان آپ ان کے مان لیں جو بھی بانی پی ٹی آئی نے کہے تھے، چاہے وہ گھروں کی تعمیر کے حوالے سے تھے، چاہے کروڑوں نوکریوں کے حوالے سے تھے، چاہے وہ بلین ٹری سونامی تھا، سب مان لیں آپ اس کا. تو لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنی حکومتیں خود ختم کی. کون ان کے ایڈوائزر تھے کہ انہوں نے ان کو مشورہ دیا تھا، یا یہ بانی پی ٹی آئی کے اپنا ریاکشنز تھا؟ تو دونوں ہی قابل رحم صورتحال ہیں کسی ایک سیاسی جماعت کے لیے. کوئی سیاسی جماعت ووٹوں کی قوت پر دعویٰ کر کے اقتدار میں آنے والے اپنی اسمبلیوں کا خاتمہ خود نہیں کرتے. اس وقت بھی کمپین کون چلا رہا ہے اسمبلیاں ختم کرنے کی؟ نئے الیکشن کی بات کون کر رہا ہے؟ حکومت نے تو نہیں کی نا. تو یہ ہے فرق کوالٹیٹیو پولیٹیکل اپروچ ہونے کا، پولیٹیکل وزڈم ہونے کا. ہیونگ سیڈ دیٹ، دیکھیے اب ٹارگٹ کیا ہے. اگر آپ کسی بھی ایسے شخص سے جو پاکستان کی سیاست کو اور بانی پی ٹی آئی کی سیاست کو سمجھتا ہے، تو یہ الائنس اس لیے نہیں بن رہی ہے کہ بانی نے اچانک ان کو بہت فیتھ آ گیا ہے اپوزیشن میں، اینڈ ہی ٹرسٹ دی اپوزیشن پارٹی اینڈ ہی تھنکس کہ وہ صرف اقتدار تک راستے کو ہموار کرنے کی وجہ سے ہے. اچھا، ابھی تک یہ خواہش اپنے اندر موجود ہے کہ یہی فوج ہمیں ایک بار پھر گود لے گی اور پھر ہمیں ایوان اقتدار تک پہنچا کے آئے گی. اگر یہ نہ ہوتا تو پھر پی ٹی آئی کو یہ چاہیے تھا کہ جتنی قوت ان کے پاس ہے
both in terms of MNAs, senators, MPAs and above all the voters. वो पार्लियामेंट में अंदर खड़े होके वो बैंड बजाते हैं इस हुकूमत की कि याद रखते ये। मैं आपको मिसाल दे दूं, 18 मेंबर्स के साथ मंजूर भुट्टो ने क्या किया था पीपल्स पार्टी के साथ, लोगों को याद तो रहना चाहिए ना, ये रियलिटीज़ है, ये हिस्ट्री है हमारी। तो अब ये इत्तेहाद जो है किस करवट बैठेगा। अच्छा, दूसरी एक और बहुत बड़ी बात जो मुझे कहने की इजाज़त दीजिए, वो ये कि जब ये सब कुछ कर रहे थे बानी, उस वक्त उनकी पार्टी एक इकाई की तरह उनके पीछे खड़ी थी। इस वक्त पीटीआई के अंदर जो कुछ हो रहा है, किसी को जरूरत नहीं है कुछ करने की। ये सब कुछ जो हुआ है ये किसी फौज ने नहीं किया है, ये किसी आईएसआई ने नहीं किया है, ये किसी गैर मुल्की कुव्वत ने नहीं किया है। ये इनके अंदर का जो तोड़ फोड़ है वो बानी पीटीआई की पोजीशन को भी वीकन कर रहा है, पीटीआई को भी वीकन कर रहा है। वोटर होना और बात है, जो और रियलिटीज़ हैं इन्होंने इक़्तिदार तक पहुंचने के लिए या एक कंटेस्टेड पॉलिटिक्स के बाद, यानी इंतखाबात के बाद अगर आप चाहते हैं कि आपकी हुकूमत बने तो उसके लिए आपकी पार्टी का इत्तेहाद सबसे पहली ज़रूरत है, पहुंचने के जो लिए आजकल बहुत कसम ही काफ़ी नहीं है। रसूल बख्श रईस साहब, जो अपोजिशन की मुलाकातें हो रही हैं, आपकी नज़र में ये मुलाकातें रंग लाएंगी, नतीजा खेज होंगी? देखिए, सियासत में रंग उस तरह से नहीं आता जिस तरह से आप रंग में कपड़े डालते हैं और कपड़ा रंगदार हो जाता है। सियासत में कुछ पता नहीं होता कि रंग आप कौन सा बनाना चाहते हैं और रंग कौन सा बन जाता है। यहाँ तो रंग में भंग डालने वाले ज्यादा होते हैं। और पाकिस्तान की सियासत के तो रंग ही अपने ही है, तो रंग क्या लाएगा इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। लेकिन एक बात तो है कि हिज़्ब इख्तिलाफ जिंदा है। अच्छा। और हिज़्ब इख्तिलाफ सिर्फ तहरीक इंसाफ में नहीं है। आप मुख्तलिफ ऐसे अशखास हैं जो माजी में कलीदी ओहदों पे रहे हैं। नहीं, हिज़्ब इख्तिलाफ आप कह रहे हैं जिंदा है, लेकिन मुत्तहिद नहीं है अभी तक, तो मुत्तहिद हो सकेगी? देखिए, इसमें वक्त लगेगा कि इस वक्त मैं नहीं समझता कि अगर ये एक इत्तेहाद बनी जाए तो उसका मकसद क्या होगा और किस हद तक तहरीक चलेगी, कब चलेगी, उसके तरीके क्या होंगे तहरीक के, इस वक्त तो कुछ शक्ल नहीं है। लेकिन मैं तो सिर्फ ये बात कर रहा था कि हिज़्ब इख्तिलाफ में कई आवाज़ें मौजूद हैं, इलाकाई भी हैं, मजहबी भी हैं और मेन स्ट्रीम सबसे बड़ी पार्टी भी आपके सामने है और उनका माजी भी, उनका हाल भी। तो ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए एक सेहतमंद अंदाज़ है कि इनको कम से कम बर्दाश्त तो करें। बाकी आप जो निज़ाम के लिए जो आप तहफ़्फ़ुज़ और सलामती और उसके इस्तेहकाम के लिए जो भी आपने इक़दामात आइन और बाकी लिहाज से किए हैं, वो आप बेशक करते रहें। इन आवाज़ों को तो रहने दें, मीडिया को भी रहने दें, सहाफ़त को भी रहने दें, तो आवाज़ें तो उठती रहें ना। अगर उनको भी आप गला उनका दबा दें तो फिर तो मैं समझता हूँ कि ना सच्चाई सामने आएगी, ना पाकिस्तान का मफाद सामने आएगा। लेकिन तहरीक कोई ऐसी नहीं चलेगी जिससे कि पाकिस्तान में कोई इनकलाब आ जाएगा। अच्छा। अगर तहरीक जोर पकड़ती है और ये सब तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातें इकट्ठे बैठ के कोई काम करती हैं, तो उनको जो मौजूदा इत्तेहाद है, हुकूमती इत्तेहाद है, उसमें भी सियासी जमातें बैठी हुई हैं, उनके साथ भी उन्हें बात करनी होगी। ये नहीं है कि किसी और जगह बात होगी, इनसे भी बात होगी और अगर कहीं और बात होगी तो इनके ज़रिए ही बात होगी। मैं ये हक़ाइक़ की बात कर रहा हूँ, आप उनको समझें। ये एक ऐसी हकीकत है कि जिससे इनकार नहीं किया जा सकता कि निज़ाम जो वज़ा किया गया है और जिस निज़ाम का हिस्सा ज़रदारी साहब और शरीफ ख़ानदान बने हैं और दीगर तो वैसे ही आ जाते हैं, जहाँ पे चावलों की देग पकती है वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं। तो ये दोनों बड़ी सियासी जमातें, तो उनके ऊपर जबर नहीं था, वो अपने मफाद में किया है। तो एक निज़ाम है और उसको चल रहा है, तो उसको जड़ से उखाड़ कर फेंकने के लिए कोई जमहूरी इनकलाब पाकिस्तान में ना माज़ी में पैदा हुआ है, ना अब मुझे नज़र आ रहा है। बातचीत हो, अगर वो बातचीत होगी तो किन अमूर पे होगी? पहला तो यह है कि मुल्क में इंतखाबात शफ़ाफ़ होने चाहिए और उसका अमल क्या हो सकता है। और ये बात कोई भी संजीदा सहाफ़ी, दानिश्वर और कोई भी ऐसा शख्स जो पाकिस्तान में समझता है कि आइन, कानून और जमहूरियत का राज हो, वो ये समझता है कि कलीदी नुक्ता पाकिस्तान में सियासी जायज़ियत को पैदा करने के लिए और हुकूमतों को इस्तेहकाम देने के लिए ज़रूरी है कि ऐसे इंतखाबात किए जाएँ कि जिनके बारे में कोई शुबा शुबहत ना हो। वो कैसे हो सकते हैं कि आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तमाम
सियासी जकड़बंदियों से, इंतजामी जकड़बंदियों से बिल्कुल आज़ाद होना चाहिए। और लेकिन ऑपोजिशन का एतराज़ जैसा कि आप कह रहे हैं इंतखाबात पर ही है, इस एक नुक्ते पर आपको लगता है कि ऑपोजिशन इकट्ठी हो सकती है, या फिर यहाँ तो हमें सबके अपने अपने मफादात और अपने अपने नज़रियात दिखाई दे रहे हैं? देखिए, मैं तो मफादात अपनी जगह के ऊपर, लेकिन मैं तो संजीदा तबकात की बात कर रहा हूँ, जो अनासिर तमाम सियासी जमातों में मौजूद हैं। और अगर हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातों और मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद में बातचीत होती है, तो ये नुक्ता आगाज़ में होगा, पहले इसके ऊपर बात होगी और होनी चाहिए। दूसरी बात जो होगी, वो ये होगी कि जो आपने आइन में और अदलिया में जो तब्दीलियाँ लाई हैं, इनके बारे में कोई गुफ्तगू हो सकती है, या ये एक ऐसा बंद बाब है जो हमेशा के लिए उसके ऊपर आपने ताले लगा दिए हैं? उसके बारे में भी बात होगी। तीसरा ये होगा कि क्या हुकूमत और जो हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातें, उनमें इख्तिलाफ़ात इतना पैदा हो जाते हैं कि एक अवामी तहरीक चलती है। अवामी तहरीक चलती रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता हुकूमत के ऊपर कि अगर हुकूमत मुकम्मल तौर पर मफलूज ना हो जाए। अच्छा। ये सिर्फ 2 वक़्तों में हुआ है पाकिस्तान में। एक भुट्टो साहब के खिलाफ जो चली थी, एक तहरीक चली थी, उसमें हुकूमत मफलूज हुई थी। उसके बाद या उससे पहले हुकूमत कभी मफलूज, अगर हाँ कुछ आपकी मफलूज हुई ऑपोजिशन में इतनी जान आपको दिखाई दे रही है कि इस तरह की कोई तहरीक चला सके? नहीं, मेरा ना ख्याल है कि इस वक्त मौजूद है, ठीक या है। अवाम में कोई ऐसा इनकलाबी जज्बा बाकी रह गया है, क्योंकि जितना इनकलाब की ताकत थी वो तमाम सियासी जमातों ने वो ज़ायल कर दिया। तारुल कादरी, मौलाना फजलुर रहमान साहब, इमरान खान साहब, नवाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी कई दफ़ा पाकिस्तान में सिंध से लेके, कराची से लेके इस्लामाबाद तक लोगों को ले आए, और पता है कितना लोग आए थे। ठीक है। वो सारे आजमा चुके हैं कि इन तिलों में तेल नहीं है ठीक कि है। पाकिस्तान में ऐसा इनकलाब आ जाए। और यहाँ पे एक भी अच्छा मिजाज है पाकिस्तान के अवाम का, सब इलाकों में, कि यहाँ के लोग अमन पसंद है, वो उस तरह के इनकलाब नहीं चाहते जो यमन के हौसी ठीक है, ले तो आप आए कह हैं। रहे हैं आपकी ऑपोजिशन उस पोजीशन में नहीं है कि जिससे हुकूमत को कोई ख़तरा हो। हमें प्रोग्राम में आगे बढ़ना है, और जब वापस आएंगे तो बात करेंगे मोदी के दौरे अमेरिका की। इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। मोदी सरकार के सर पर हमेशा पाकिस्तान उनके असाब पर सवार रहता है। अब मोदी ने अमेरिका यात्रा की और वहाँ भी वो पाकिस्तान को ना भूलें। जो मुश्तरका एलामिया जारी हुआ है ट्रंप और मोदी की मुलाकात का, उसमें भी कहा गया कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन इस्तेमाल होने से रोके। इस बयान की क्या अहमियत है और किस बुनियाद पर यह बयान दिया गया है, ये जानने की कोशिश करते हैं। सलमान साहब, हम तो ख़ुद मुतासरीन में से हैं, सबसे ज़्यादा दहशत गर्दी से मुतासर, कुर्बानियाँ सबसे ज़्यादा हमने दी, फिर भी अगर अमेरिका से ऐसी आवाज़ आती है तो उसको क्या समझा जाए? पहले तो ये बात समझ लें कि ये जो दहशत गर्दी की आलमी जंग थी, उसमें पाकिस्तान को फ्रंट लाइन कंट्री अमेरिका ने बनाया था, और पाकिस्तान ने वो जंग जीत के दिखाई थी, और उसमें हमारा अरबों डॉलर्स का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ था, 60-70 हज़ार लोग हमारे शहीद हुए थे। और इसके बाद ये मगरबी बॉर्डर पे भी जो कुछ हो रहा है ना, उसमें सिर्फ अमेरिकी असला नहीं है, उसके पीछे इराक और NDS का नेटवर्क मौजूद है। फंडिंग ये इंडिया ही कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर जाके 15 लोगों की टारगेट किलिंग की, कनाडा के अंदर सिख लीडरों को वहाँ पर किया, और उनके ज़िम्मेदारान इसमें शामिल थे इराक के। फिर खुद अमेरिका ने कहा कि वहाँ पर भी जो सिख रहनुमा मौजूद थे, वहाँ पर ये उनकी टारगेट किलिंग में शामिल थे, और उन्होंने मनसूबाबंदी की थी। तो ये अपने तर्ज अमल के हवाले से मोदी साहब जो है शिद्दत पसंद है, इंतहा पसंद है। और फिर जिस दहशत गर्दी की बात कर रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा अगर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं तो वो तो मकबूज आबादी के अंदर हो रही हैं। इस शख्स ने 10 लाख फ़ौज वहाँ पर मुसल्लत की हुई है, वहाँ पर कश्मीरी नौजवानों की टारगेट किलिंग कर रहा है। देखें, बात है कि ये मैं इसलिए परेशान नहीं हूँ कि ये दोनों ही ट्रंप हैं, कि वो भी जिस तरह का तर्ज अमल उन्होंने गज़ा में अपनाया है, तो उन्होंने आलम इस्लाम के ममालिक को अलर्ट कर दिया है। और ये जो बातें कर रहे हैं कि दहशत गर्दी के हवाले से ख़ुद इंडिया का अपना रोल, और फिर मुझे याद आ रहा है कि बलूचिस्तान के अंदर ये जो कलबोशन नेटवर्क था, ये उनका हाज़र सर्विस नेवल ऑफिसर था। ये पूरा एक नेटवर्क मौजूद था। जब से वो कलबोशन पकड़ा गया कराची के अंदर, वो दहशत गर्दी ख़त्म हुई है। लेकिन बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा के अंदर जो कुछ हो रहा है,
انڈیا اس میں انوالو ہے، اور اس کے پیچھے ان کے جو 20 مراکز تھے، تربیتی مراکز، وہ شامل تھے۔ اب بات ہے کہ یہ جو F-35 یہ ساری تیاریاں جو کر رہے ہیں یہ ایکچوئل چائنا کے حوالے سے، اچھا جدید امریکی جی وہ انڈیا کو پروکار لانا چاہتے ہیں، لیکن حالات کا رخ بتا رہا ہے کہ یہ جو کچھ چاہ رہے ہیں ویسا نہیں ہوگا، اور خود ٹرمپ صاحب جس مینڈیٹ کے تحت وہاں پر برسکتا رہے ہیں، وہاں کے کرائسس، وہاں کے چیلنجز بہت بڑے ہیں، وہاں پر بھی مہنگائی ایک انتہاؤں کو چھو رہی تھی، وہاں پر بھی روزگار کا ایشو تھا، تو لہٰذا وہاں پر وہ ڈیلیور کر پائیں گے یا یہاں پر وہ مودی صاحب کو ڈیلیور کر پائیں گے؟ البتہ یہ بات میں ضرور کروں گا کہ ہم تو آج تک دہشت گردی کی اس جنگ لڑ رہے ہیں، اور آج ہی ہمارے آپ دیکھیں اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی آئی ہے، جی اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی ہے، انہوں نے بڑے کلیئر کٹ انداز میں کہا ہے کہ افغان طالبان اور TTP کا نیٹ ورک موجود ہے۔ آج بھی آپ دیکھ لیں کہ 18 دہشت گرد مارے ہیں، ایک ہمارا نوجوان افسر جو ہے لیفٹیننٹ، اور 3 ہمارے جو جوان ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، اور بات یہ کہ پاکستان تو دہشت گردی بھگت رہا ہے اور آپ لوگوں کی وجہ سے بھگت رہا ہے۔ یہ جنگ بنیادی طور پہ تو امریکہ کی جنگ تھی، پاکستان نے کو یہ جنگ لڑنی پڑی، اور پاکستان نے وہاں پر بھی ڈیلیور کیا، اور اب بھی اس کے پیچھے انڈیا کی فنڈنگ ہے، امریکہ کا اسلحہ ہے، اور پلاننگ کہیں اور جگہ سے ہو رہی ہے۔ لیکن امریکہ کا یہ دوہری معیار کیوں ہے ڈاکٹر صاحب؟ کیا ارادے ظاہر کر رہے ہیں؟ یہ جو ملاقات ہوئی ہے مودی کی امریکہ میں ٹرمپ کے ساتھ، اور جو بیانات وہاں سے آ رہے ہیں، اس کو کیا سمجھا جائے؟ دیکھیے کوئی نئی بات نہیں کر رہا ہے، یہ تو امریکہ اور ہندوستان میں کچھ چیزوں میں شیئرنگ ہے، فارن پالیسی سیکیورٹی کے حوالے سے دونوں میں کامن ہیں۔ ابھی میں بات کر دوں کیا چیز کامن ہے، اور لیکن اس کے باوجود کچھ ڈفرینسز بھی ہیں جو اس میٹنگ میں بھی ہمیں نمایاں نظر آئے، لیکن جو کامنالٹیز ہیں اس کی وجہ سے بہت سی ہندوستان کی ان لیپسز جن کا کمزوریوں یا خرابیاں جن کا ابھی تذکرہ ہوا ہے ان کو امریکہ اگنور کر دیتا ہے۔ اچھا، اس لیے کہ بنیادی جو سوچ امریکہ کی یہ ہے کہ اس کے مفادات کے حوالے سے کس کانٹیکسٹ میں کون سی بات ضروری ہے، اور لہٰذا یہ بات کہ انہوں نے دہشت گردی امریکہ کے اندر بھی کروائی جو کہ امریکی حکومت نے ہمیں بتایا، اور کینیڈا میں ہوئی، پاکستان کے اندر بھی جو اطلاعیں تھیں وہ بھی ہمیں مغربی سورسز سے ہی بہت سی ملی، بہت سی ہماری ڈائریکٹ ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ایشو اس وزٹ میں ریز نہیں ہوا ہے۔ اچھا، کیوں ریز نہیں ہوا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کو بھارت کی ضرورت ہے اس علاقے میں جو اس کا کمپٹیشن چائنا کے ساتھ چل رہا ہے، مقابلہ جو چائنا کے ساتھ چل رہا ہے، اور وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہندوستان ایک سٹیبلائزنگ فورس ہو سکتا ہے ایشیا پیسیفک ریجن کے اندر۔ تیسرا یہ ہے کہ انڈیا ایک بڑی مارکیٹ ہے، اور انڈیا کے اندر امریکن ملٹی نیشنل کارپوریشنز کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان کی نسبت زیادہ موجود ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب امریکہ واضح طور پر اپنا وزن انڈیا کے پلڑے میں ڈال رہا ہے، تو پھر ہمیں کیا تیاری کرنی ہوگی؟ دیکھیں پلڑے میں جو ڈال رہا ہے وہ ایک خاص کانٹیکسٹ میں ہے، ڈفرینسز ہیں، مثلا امیگریشن پہ ڈفرینسز ہیں انڈیا اور ان کے امریکہ کے درمیان۔ اس کے علاوہ جہاں تک یہ ہے کہ اگرچہ امریکہ کے ساتھ ہے، امریکہ سے اسلحہ بھی خریدتا ہے، ویپن بھی خریدتا ہے، نیوکلیئر پالیسیز میں بھی شیئرنگ ہے، لیکن اس کے باوجود انڈیا نے رشیا سے اپنے تعلقات کو ختم نہیں کیا ہے۔ اس میں ڈفرینسز ہیں، کیونکہ مودی تو یہ نہیں نا، اپنا ٹرمپ تو چاہتا ہے کہ رشیا پہ پریشر بلڈ کیا جائے، انڈیا اس گیم میں ان کے ساتھ جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو جب تک آپ اس کو ڈائنمکس کو نہیں سمجھیں گے اس وقت تک آپ پاکستان کو کامیابی حاصل نہیں ہوگی۔ دیکھیں نا، پاکستان نے انڈیا کے خلاف ڈوسیئر 2 دفعہ دیا، یو این میں بھی دیا تھا اور امریکہ کو بھی دیا تھا، لیکن اس ڈوسیئر پہ کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ تو یہ غور کرنے والی بات ہے۔ وجہ صرف سمپل یہ ہے کہ ہم اس بات کا اندازہ نہیں کرتے کہ کس وقت کون سی چیز بین الاقوامی سطح پر کارگر ثابت ہوتی ہے۔ ہندوستان نے اس سلسلے میں کافی ہوشیاری سے کام جو ہے وہ لیا ہے۔ جہاں تک پاکستان میں دہشت گردی کے الزامات کا تعلق ہے وہ بے بنیاد ہیں، اور اس میں ہندوستان کی تھنکنگ جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے 1990 کی دہائی کے اندر۔ 1990 کی دہائی میں جو صورتحال تھی اس سے وہ آگے نہیں نکل سکے ہیں، جو کہ اس وقت غیر حقیقی ہے۔ لیکن امریکہ اس میں اس کی مخالفت اس لیے نہیں کرتا کہ امریکہ یہ باتیں انڈورس کر کے امریکہ کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں عالمی قوتوں کے بھی اپنے مفادات ہیں، اور انہی مفادات کے تحت وہ اپنی پالیسیز بناتے ہیں۔ اسی معاملے پر ہم نے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھنا ہے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। सलीम बुखारी साहब, हम बात कर रहे हैं मोदी के दौरे अमेरिका की। इस दौरे के असरात आपको पाकिस्तान पे भी नजर आ रहे हैं? जी, मेरे ख्याल से बहुत गहरे असरात इसके ऊपर मुरतब हो सकते हैं अगर हमने बर वक्त कुछ फैसले ना किए। थोड़ा सा अगर आप मुझे वक्त देंगी तो मैं थोड़ा रिकॉल कर दूं। एक तो हमारे लिए परेशानी की बात ये होनी चाहिए थी कि ट्रंप ने सदर का हल्फ उठाने के बाद जिन लोगों को अपनी इंतजामिया का हिस्सा बनाया है उनमें से 47% जो हैं वो या भारतीय निजाद हैं या भारतीय पेरेंट्स के वहीं पैदा होकर अमेरिकन नेशनल है। दिस शुड बी अलार्मिंग। अमेरिका है वो हिंदुस्तान की एनेक्सी नहीं है। एनीवे, दूसरी बात यह है कि उनकी मुश्तरका दुश्मनी जो पाकिस्तान के साथ भारत और अमेरिका की है वो ये कि उन्हें हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम पसंद नहीं है, उन्हें हमारा मिसाइल प्रोग्राम पसंद नहीं है, उन्हें हमारा सी पैक वारे नहीं खाता है। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिससे दोनों के पेट में एक सम रोग उठता है। लेकिन इंटरनेशनली भारत का जो इमेज अब बन गया हुआ है, खासतौर से जो कनाडा में वाकयात हुए थे जिसके नतीजे में वहाँ के सफारतकारों को न सिर्फ निकाला गया बल्कि नामजद उनको किया गया कि उन्होंने वो सिख रहनुमा तंजीम जो है खालिस्तान मूवमेंट की, उसके पतवंत सिंह निजर जो है उनको कत्ल किया है। उसके बाद यही कुछ बरतानिया की तरफ से भी इसी तरह का रिएक्शन आया। तो इंटरनेशनल किलर का जो इमेज है अभी तो हिंदुस्तान को उससे निजात हासिल करनी है। दूसरी बात यह है कि ये जो कुछ ट्रंप अब कर रहे हैं ये हमारे लिए नया इसलिए नहीं होना चाहिए कि मुझे याद है कि चाहे वो दौर गनी का था, मुश्ताक गनी का था, चाहे वो हामिद करज़ई साहब थे, ये एनडीएस जो अशरफ गनी, थैंक यू वेरी मच फॉर करेक्शन, वो उनका दौर था। उन दोनों अदवार में एनडीएस जो अफगानिस्तान की सीक्रेट एजेंसी है, रॉ जो हिंदुस्तान की है, सीआईए जो अमेरिका की है, ये स्पिन बॉल्दक के इलाके में फरारी कैंपों के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ जो अलहदगी पसंद तंजीमों के टेररिस्ट होते थे उनको फंडिंग करते रहे हैं, असला देते रहे हैं, ट्रेनिंग करते रहे हैं। ये कोई ढकी छुपी हकीकत नहीं है। और अभी हाल ही में जो रिपोर्ट अक़वाम मुत्तहिदा में गई है उसने बाकी का सारा पत भी जो है वो खोल दिए हैं। हैविंग सेड दैट, हमारे फॉरेन ऑफिस को अब इसके ऊपर फौरी तौर पर रिएक्ट करना होगा। एक आखिरी बात अगर मुझे आप इजाजत दे कहने की, देखिए चीन के खिलाफ अब भारत जो बफर जोन बनेगा, पहले हम थे, जब तक हमारी ज़रूरत थी आपको याद है कि हमें भी अमेरिका बहादुर क्या कुछ देने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन तो हमें भी अब चीन के खिलाफ की जरूरत है, आप ये कह रहे हैं। तो रसूल बख्श रईस साहब, अब हमारी क्या तैयारी होनी चाहिए इस पर? देखिए, हमें देखना होगा कि ये जो न्यू अलाइनमेंट्स हो रही हैं ग्लोबल लेवल पे, उसको पेश नज़र हमें अपनी ख़ारजा पॉलिसी को दोबारा से जायज़ा लेने की ज़रूरत है। और ये जो दौरा था हमारे मोदी साहब का, उससे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के ऊपर इतना बड़ा तूफ़ान आके गिरेगा कि जिसके बोझ में हम दब जाएंगे। हमारे जो चीन के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, अरब ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, और इसी मौका पर उर्दवान साहब पाकिस्तान आए हैं। तुर्की के साथ हमारे ताल्लुकात गहरे हो रहे हैं, अज़रबैजान के साथ गहरे हो रहे हैं। तो ये एक नई अलाइनमेंट्स हो रही हैं। अभी कोई पता नहीं है कि जो आलमी ताकत का तवाज़ुन है किस करवट बैठता है, कि रूस के साथ ट्रंप का इंतज़ामिया चाहती है कि बेहतर ताल्लुकात हों, यूक्रेन की जंग बंद हो। मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा देर नहीं चलेगी, बंद, और उसके बंद होने से मस्बत असरात दुनिया में पैदा होंगे। और ट्रंप ये भी कह रहे हैं, मैं उनकी कोई वकालत नहीं कर रहा, बल्कि ये सिर्फ इशारा कर रहा हूँ कि दुनिया तब्दील हो रही है, उसके तनाजुर में हमें अपनी खारजा पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। वो ये कह रही है कि चीन को, रूस और अमेरिका को अपनी मिल के एक दूसरे से बात करने के बाद जो फौज पर जो अखराजात हो रहे हैं उनको कम करना चाहिए, कि अगर वो कम होते हैं तो ज़ाहिर है कि एक मुख्तलिफ किस्म का निज़ाम दुनिया में पैदा होगा, कि आने वाले वक्त में जिस बात की ज़रूरत होगी वो साइंस है, टेक्नोलॉजी है, सनोई ज़हानत है, और मुल्कों के अंदर इस्तेहकाम और अमन और सलामती है। हमें पहले तो अपने घर पर तवज्जो देनी चाहिए और फिर जायजा लेना चाहिए कि हमारे लिए आलमी निज़ाम में क्या गुंजाइश है। ठीक है, इन पहलुओं पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। आलमी ताकतों का तवाज़ुन देखना होगा, फिर नई सफ़बंदी करनी होगी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।